अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ब्यूरो रिपोर्ट में खुश आमदीद। मैं हूँ फरजाना अली और आज हम मौजूद हैं लोअर दीर के इलाके में। लोअर दीर के इलाके में आने का मकसद क्या है? लोअर दीर के इलाके में आने का मकसद 12 साला बच्ची नायला की मौत है। 12 साला नायला जिसका के निकाह किया गया, शादी की गई 13 साला अमीनुल्लाह के साथ, वो एक मुअम्मा सा बन गया है कि एक तो कम उम्री की शादी और ऊपर से उस बच्ची की मौत वाक़या हो जाना। फिर पता चलता है कि चाइल्ड अब्यूज़ हो गया या घरेलू तशद्दुद हो गया, वो भी केस है। तो इस केस की कई डायमेंशन थी और इनको पेशावर में बैठकर मेरा ख़्याल में डील करना मुमकिन नहीं था। इसलिए आज हम यहाँ आए हैं और हम लाल किला के इलाके में मोहब्बत कोटू का इलाका है, वहाँ भी हम जाएंगे, समर बाग भी जाएंगे, ताकि ससुराल और मेके दोनों के लोगों से मिलकर पूछ सके कि असल में हुआ क्या था। क्योंकि एक कहानी ये भी मंजर आम पर आ रही है कि नायला को उसकी सुतेली माँ जो है उसने कुछ मेडिसिन दी थी जिसकी वजह से उसकी डेथ हुई है, या फिर ये भी एक कहानी है कि उसके ऊपर उसकी सुतेली माँ तशद्दुद करती थी। अब उसका वालिद भी चूँकि यहाँ पे नहीं है तो सारी कहानी बहुत ही गंभीर हो गई है और जो 12 साला नायला है उसकी मौत का मुअम्मा जो है वो अभी तक हल नहीं हो सका। तो उसमें बहुत सारे ऐसे सवाल थे जिनका जवाब जानना ज़रूरी था, इसलिए हम आए हैं यहाँ पर और जानेंगे और मिलेंगे बहुत सारे लोगों से और आपको भी मिलवाएंगे और कुछ सवाल उनके सामने रखेंगे। और ख़ास तौर पर अगर हम देखें तो ये केस लाल किला और समर बाग के दरमियान एक आजमाइशी केस साबित हुआ है। हम देखते हैं कि लाल किला की पुलिस है या फिर समर बाग की पुलिस है, दोनों अपनी अपनी जगह पूरी कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह जल्द अज जल्द इस मुअम्मे का हल निकाला जाए। तो अब वो जो है अब तक किस्सा कहाँ तक पहुँचा है, पुलिस क्या कर रही है, ससुराल क्या कह रहा है, मेका क्या कह रहा है, ये सारी बातें जो है आज के ब्यूरो रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे। हमारे साथ रहिएगा। जैसा कि मैं आपको बता रही थी कि हम उस बच्ची के जिसकी मौत एक मुअम्मा बनी हुई है, नायला, उसके इस वक्त गांव में हम लोग मौजूद हैं। इलाका है मोहब्बत कोटो मैदान। नायला की वो माँ जिन पर के इल्ज़ाम है कि इन की वजह से ये मौत वाक़या हुई है नायला की, वो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। गुलशबीन इनका नाम है। थोड़ा सा मैं इनसे बात करूंगी कि क्योंकि जब हम इस केस को देख रहे थे और मुख्तलिफ़ लोगों से बात कर रहे थे, इवन कि मैंने इनके दादा सरदार ख़ान से भी जब बात की तो वो भी यही बता रहे थे कि इनका रवैया जो है सुतेली माँ का वो बच्ची के साथ ठीक नहीं था। हम थोड़ा सा इस बात को वाज़े करते हैं। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको वाज़े कर दूं कि चूँकि आपको ज़ाहिर है एक चीज़ कंफर्म है कि ये पख्तून इलाका है, पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, उर्दू नहीं बोल सकते, पश्तो ये बोलेंगे, मैं ट्रांसलेट करके बता दूँगी। कल चेस्ता वद शवे वो दी उम्र सोना वो ददा उजमा वाद चशो दानवा रुस्त बे शविदा हाँ। अच्छा इला वो यो काले वो शदा द मोरवाद बेची यो काल दी अले कोशन बियाराला। अच्छा, और कलचे दा पैदाश हो आगे न पस सोना मुदा पस दी मोर दी को न वापस शो यानी आगे तलाक हो आज दिनो काले शो चला ना द तलाक दो नो द सिलाड़ा वो काला नास्ता द प्लार का। अच्छा द प्लार ने बियारा वस्तला बियालवा बिया दान के नास्ता बिया लाला आज मंगा दाम खजा बिया लाला सोना मुदा बस बिया तलाक हो शो बिया चिदेनो दोदरी काला बादुशुन और पदी दौर के दा नायला चिदे दा खपल मोर सरावो خپل مور سره و نیم تر واسطه منګه خدا مور واده کړل جرای واسطه دې پلاری تر واسطه. اچھا وسونه مده شوی او تاسو سره اوسېدو؟ زما سه 3 کال څلور شي 3 کال شوی و دا ټیک تیر شوی دی؟ ټیک تیر شوی دی. لیکن یو خبره ده کنه کلی خلک او دادا جی نکاح دا خو وایي چې حالات ټیک نه وو. هغه میرا مور ده کنه، میرې مور خو نوم بدنامي کنه خپل ابي خو نه کنه، میرا مور جو ځکه خلک دې خبره کوي کنه، میرا مور خو نشي خپلې دي. ٹھیک، ایک منٹ یہیں پہ رک جائیں. نشي خپلې دي نشي. ہاں، یہ گل کی باتیں آپ نے سنی. میں نے جب ان سے پوچھا کہ کیا صورتحال رہی، ظاہر ہے یہ ان کی ستیلی ماں ہیں، پہلے ان کی ماں تھی جن کے ساتھ ان کے مطلب نائلہ کے باپ کی شادی ہوئی.
फिर उसके बाद इनके साथ उनकी शादी हुई। इस दौरान इन्होंने मुझे बताया कि जब मैं ब्याह कर आ गई तो उसकी माँ यहाँ मौजूद थी, लेकिन फिर ज़ाहिर है खफगी शुरू हो गई और वो चली गई। कुछ अरसा सेपरेशन रही इनके शोहर के साथ, उनकी पहली बीवी की, और फिर उसके बाद तलाक हो गई तकरीबन 6-7 साल के बाद। अब इन्होंने मुझे ये भी बताया कि शुरू में वो अपनी बेटी भी अपने साथ लेकर गई थी, यानी कि नायला अपनी माँ के साथ इस घर से चली गई थी। लेकिन फिर जब उसकी माँ की तलाक हो गई, उसकी कहीं और शादी हो गई, तो वो बच्ची इनके पास दोबारा वापस आ गई। पिछले 3-4 साल से नायला इन्हीं के साथ रह रही थी। अब इन्होंने जो मुझे बताया वो ये है कि सुतेली माँ तो वैसे ही बदनाम होती है। आपको भी पता है कि हर कोई वो कितना भी अच्छा करे लेकिन लोग उसको अच्छा नहीं समझते, और मेरे साथ भी यही हुआ है। और ये इस बात को मानने को तैयार नहीं है कि बच्ची जो थी, इन्होंने इनफैक्ट उनके साथ कोई ज़्यादती की है। हम मज़ीद बात करते हैं। गुल खलक वही चे आगा चे डेर ज़्यादा बीमार वो आगा पास सब वजह दोनों बीमार हो गया। बीमार روغ را مټوه د زما د سخر نه تپوس وکړه، زما د خواښې نه تپوس وکړه. په دقه ماسپښین له یې وویله لمری کې مې غوټه شوې ده، په سر مې درد دی. نور روغ را مټوه زه داسې لیوانۍ خو نه وم ده چې ما پردي کور ته بیماره لېږله ورتېله مې. لیکن ما هغې تصویر کتلی دی هغه دغه 15 ورځې بیماري کلې وه او په 6مه ورځ یې مړه راوړه. او دا ناري لیکن په دې دور کې دا 3 ورځې چې هلته سسرال کې هغه و سخر کړه، داداجي او دا ستاسو خپل کور والا 4-5 خلک خو هغې سره و که نه؟ نو خلک ورسره نه وو. یوه 2 شپې مې ورسره د خواښې او د سخر وې 2 شپې، او یوه شپه مې ورسره د دې زوی یو ځل وه، یوه شپه یې ورسره بل ځل وه، 4 شپې ورسره ورسره وې. او بیا ترې هغو خلک راغلی وو. او بیا 15مه ورځ خو تاسو واپس راوړې دی؟ نو 4 شپې یې ورسره کړي دي. یوه شپه د دې هلته یوازې شوې ده. یوه شپه یو خبره بل هم ده چې هغه تاسو ته ویلې وو چې زما طبیعت خراب دی، زما مره خراب دی، تاسو هغې له 4 ګولۍ ورکړي وو. هغه څه ګولۍ؟ هغه ګولۍ ته دنده راوړه هلته پرتې ده، زما رکټ سر ته پرتې ده. ګولۍ به زه تا ته وښیم، به زه تا ته وښیم که نه چې کومه ریجو هغه به سړی وایي چې دروغ خو پکې نه ویلی کېږي، په دې کې دروغ نه سند کېږي نه ویلی کېږي. که سر د بنده ځي خو هغه یوه خبره به کوي که نه. هغه ګولۍ به زه تا ته در ښکاره کړم. او پوستان ګولۍ مې نومې دا ګولۍ یوه د سر د درد خوړلې ده، دا د بوج دپاره، دا د سر د درد زما د سر د دماغ دپاره، او یوه پوستان ګولۍ خوړلې. په دې قسم خورم او نور مې د خدای لاس په دې زګونو کې ورکړه که دې له ما ګولۍ ورکړي. دا خو دونه ماشوم ته دا ګولۍ ورکړي دي؟ دا ګولۍ ده ما خوړه جو دې له مې ته یوه ورکړله، ویل په سر مې ډېر څه له خورې دا زما دماغ خراب دی، زما چې دی نو په دې وجود مې سخته یو خورم یې خانې یم جو هغې له مې دې ورکړله ټینشن دپاره. اچھا یہ سونه ګولۍ تا یوه ورکړلې، دا نورې ما وخوړې. دا جنۍ چې مړه ده د هغه نه وروسته ماله خوب نه راځي، خانې مه جدا زه ما یہ پینٹاکسل گولیاں ہیں. گل ہمیں بتا رہی ہیں نائلہ کی یہ ستیلی ماں ہے، انہوں نے یہ ہمیں وہ گولیاں دکھائیں کیونکہ ان کے سسر نے جو پولیس کو بیان دیا ہے تیسرے روز، اس میں یہ کہا کہ کچھ بچی نے بتایا کہ مجھے میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی، میں اچھا فیل نہیں کر رہی تھی، تو میری ماں نے مجھے انفیکٹ میرے گلے میں درد تھا اور میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، تو میری ماں نے مجھے 4 گولیاں دی کہ یہ آپ کھا لیں، اس سے آپ ٹھیک ہو جائیں گی. اب میں نے جب ان سے پوچھا کہ آپ نے ان کو کون سی گولیاں دی تھی، تو یہ گولیاں جو ہیں وہ انہوں نے دی تھی. اب اس میں اگر آپ دیکھیں تو تقریباً 2, 4 اور 5, 10 گولیوں کا یہ پلتا ہے، اور اس میں ابھی صرف 3 گولیاں. وہ مسلسل یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ 3 گولیاں جو آپ کو نظر آ رہی ہیں، میں نے اسے صرف 1 گولی دی تھی اور باقی ساری گولیاں جب اس کی ڈیتھ ہو گئی اور میرے اوپر ٹینشن بہت زیادہ تھی تو یہ میں نے کھائی ہیں. اب یہ ٹینشن ریلیز کرنے کی میڈیسن ہے، اور انہوں نے بچی کو گلا خراب ہونے پر دے دی. ظاہر ہے سوال تو اٹھتا ہے کہ یہ انہوں نے ایسا کیوں کیا. دیکھیں ہمارے سامنے ان کے سسر بھی بیٹھے ہوئے ہیں سردار صاحب، اور یہاں گل ہیں ہمارے ساتھ ان کی ستیلی والدہ. وہی بات بار بار ہو رہی ہے کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ بچی نے مجھ سے کہا، وہ بقول ان کے بچی بالکل ٹھیک تھی، اسے کوئی پرابلم نہیں تھا، لیکن جو تصویر میں نے دیکھی ہے اس میں بچی کی حالت ٹھیک نہیں تھی. بچی کی شکل وہ لگ رہی ہے کہ وہ انتہائی لاغر اور انتہائی کمزور اور بہت زیادہ بیمار دکھائی دے رہی تھی. لال قلعہ میدان کا یہ علاقہ ہے کوٹہ محبت، اور یہاں ہم موجود ہیں نائلہ کے گھر میں. آپ کو یہ گھر دکھانے کا مقصد کیا ہے؟ گھر دکھانے کا صرف یہ مقصد ہے غربت، بے روزگاری، معاشی حالات، معاشی مجبوریاں، تعلیم کا نہ ہونا، اور پھر اس کے نتیجے میں آپس میں ہونے والی چپکلش، ستیلے اور جو سگے رشتوں کا
ایک کشمکش جو ہوتی ہے وہ، ایک اپنی ماں کا نہ ہونا، ایک دوسری عورت کا اس کے ساتھ ہونا، حالانکہ وہ عورت بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ ستیلا ہونا میرا جرم بن گیا، لیکن بہرحال یہ تو جب تحقیقات ہوں گی ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی. لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ جو بنیادی وجہ ہے، یہاں پر یہ بھی رواج ہے کہ شادی بیاہ کے لیے کچھ رقم لڑکی والوں کو دی جاتی ہے تاکہ وہ تیاری کر سکیں. کچھ جگہوں پر اسے کچھ اور معنوں میں لیا جاتا ہے، لیکن یہاں پر تیاری کے لیے اس کو سمجھا جاتا ہے. اب یہ ساری چیزیں ہیں جو اکٹھی ہو گئیں، جو کہ وجہ بنی سالہ نائلہ کی موت کا. ہمارے ساتھ امین اللہ صاحب موجود ہیں، ان سے ذرا پوچھتے ہیں. آپ مجھے بتا رہے تھے کہ آپ کو کسی نے اطلاع دی کہ اس طرح ایک بچی کو ابھی تھوڑی دیر بعد دفنایا جا رہا ہے اور واقعہ کچھ مشکوک سا ہے، تو ذرا ہمارے ناظرین کو بتائیے. سر جی، ہمیں یہ خفیہ اطلاع ملی تھی کہ یہ چھوٹی بچی ہے، اس کی ڈیتھ ہوئی ہے، اسی طرح نہیں ہے جو وہ کہہ رہی ہے. تو پھر میں اور تارا لال کرا سے رابطہ کیا، وہ بھی آئے اور ہم بھی آئے. تو جنازے کو تقریباً 5-10 منٹ باقی تھی، تو میں نے اس کو کہا کہ میں اس کو پوسٹ مارٹم کے لیے لے جاتی ہوں. پھر ہم نے تارا ثمر باغ کی حدود میں جو اسپتال ہے ثمر باغ، اس کو لے گئی. ادھر ہماری کافی افسران اور بھی آئے تھے. اس نے معاملہ طے کیا اور اس کا میڈیکل وغیرہ سب کچھ کرایا. پھر اس کے بعد آپ اسے پشاور کون لے کے گیا؟ یہ چونکہ لال قلعہ کی حدود ہے، پھر اس کو کہہ دیا، وہ لال قلعہ والوں نے اس کو پشاور تک لے گیا. امین صاحب کی آپ نے بات سنی کہ جو میکا ہے وہ ایک تھانے کی حدود میں ہے، جو سسرال ہے وہ دوسرے تھانے کی حدود میں ہے. پھر اس کے بعد لال قلعہ والے اس کو پشاور انہوں نے منتقل کیا. جی سر جی، پھر ادھر لے گئی. جی ابھی آپ تحقیق میں نہیں ہو؟ نہیں جی، وہ لال قلعہ والے پولیس کے حوالے کیے ہیں، وہ انویسٹیگیشن انچارج بھی موجود ہے، اس کو مزید تفتیش اس کو حوالہ ہوئی ہے. ٹھیک ہے. جو ثمر باغ کی حدود میں ہو رہا ہے وہ ان کی ذمہ داری ہے، جو لال قلعہ کے حدود میں ہو رہا ہے وہ ان کی ذمہ داری ہے. یہ نائلہ کا میکا ہے. اب ہم جائیں گے اس گاؤں جہاں پر کہ نائلہ کو بیایا گیا تھا. نائلہ بیاہ کر گئی اور پھر یہ جو سارے معاملات ہوئے، ایسا کیا ہوا کہ پھر اس کو جب لایا گیا تو وہ آتے ہی دم توڑ دیتی ہے. یہ ساری صورتحال آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ہم موجود تھے 12 سالہ نائلہ کے میکے میں، اور اب ہم پہنچ گئے ہیں اس کے سسرال میں، اور یہ علاقہ ہے ثمر باغ کا اور گاؤں کا نام ہے تنگی پائن. اچھا، ہمارے ساتھ اس وقت 12 سالہ جو نائلہ تھی اس کا نکاح کیا گیا 13 سالہ شوہر امین کے ساتھ. امین اللہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہے اور ان کے والد وزیر بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. تاسو ته پته ده چې دا جرم ده، ماشومان ودنه کیږي، دا څنګه تاسو دا موږ داسې وکړه چې د جنۍ باندې به زیاتی ظلم کېده. ما په دغه وجه باندې وویل چې یاره دا جنۍ به د ظلم نه بچ شي، یعنې زما دا زوی ورکوټی و، دا د واده قابل نه و، خو ما که دا جنۍ بچ شي او دا یا د نیکه که کینی، خو د هغه کم کېنه ناسته. بیا یې ما ته نیکه وویله چې ته راشه او دې هلک ته ووهه چې دا واده درکړي. د هغې نه پس ورته ما وویله ماله دا واده راکړه چې دا جنۍ د دې سختو تکلیف نه بچ شي. دا جینې پلار چې و یا نیکه چې و، دا تاسو خپلوان دي؟ دا زمونږ دا سړی چې دی، دا نیکې چې دی، نو دا ښځه زمونږ د مور د تره ده. وزیر صاحب سے اب تک کی جو گفتگو ہوئی ہے اس میں نے جب ان سے پوچھا کہ کیا آپ کو پتہ نہیں تھا کہ یہ ایک جرم ہے کہ بچوں کی، آپ 12 اور 13 سال کے بچوں کی شادی آپ کر رہے ہیں، تو یہ تو قانوناً جرم ہے. تو انہوں نے کہا کہ بات یہ ہے کہ نائلہ کی جو والدہ تھیں وہ ان پر، جیسے کہ وہی کہانی ہم پہلے بھی سن کے آ رہے ہیں کہ ستیلی ماں اس کے اوپر ظلم کرتی تھی، اور اسے اس ظلم سے بچانے کے لیے اس کے دادا، ان کے رشتہ دار، یعنی دادا کی جو بیوی ہے، یعنی کہ دادا کی رشتہ دار تھی، تو ہم جب دیکھتے تھے کہ بچی پر ظلم ہو رہا ہے، بنا ماں کی بچی ہے اور باپ جو ہے وہ مزدوری کے لیے کراچی میں ہے، یہاں پر کوئی ہوتا نہیں اور ستیلی ماں کے آسرے پر ہے اور وہ اس پہ ظلم کرتی ہے، تو ہم نے اسے ظلم سے بچانے کے لیے یہ نکاح کیا. اور ہمارا یہ تھا کہ وہ ہمارے گھر میں رہے گی، تھوڑی سی بڑی ہو جائے گی تو پھر وہ ایک میاں بیوی کی صورت میں رہ سکتے ہیں. لیکن بہرحال یہ ان کا موقف ہے. خیال کیا تھا، ہو کیا گیا، یہ ایک علیحدہ بات ہے. یو بل خبره تاسو چې سوای
هغې مور هغه نه مني. هغې مور وایي چې جنې خو ما سره ډېر زیات مینه وه، ما کله هم هغې باندې ظلم نه ده کړی، دلته نه چې تللی دی جنې ټیک وو، څه چل شوی دی هلته شوی دی. دا موږ چې کله د واده ټیم یې زموږ سره کېښوده نو زه ماسپښین تللی ما، 2 کسان یو، 2 زنانه دي، یو زه یم. جوړم وړې ده او جوړم چې ویې وړله د هغې نه راواپس شو نو ما ته یې دومره وویل چې ناجوړه ده، خو ما ته هغه وایي هغې ټایم کې لږ طبیعت خراب وو، لیکن دی مطلب دا نه دی چې ما هغې باندې ظلم کړی وو، تشدد کړی وو. لکه هغه بیماره وه، کله چې بیا ماخوستن هغو راله ما ته یې ویل تاسو ځئ، چې موږ رالو ویل موږ به ماښام در شو. هغو 10-11 بجې راله او ماشوم یې لکه داسې د لاسو نیولې وه چې راښکلی یې ده، د خپل څوکې لګېدې او په کټ کې پرېوته. د هغې نه پس بیا ما ویوړله مولا له د شپې په 12 نیمې بجې. د هغې نه پس بیا بیرته کور ته رالو. د کور نه بیا چې سبا شو زما چې کوم میلمانه وو، یا 2 کسه یا 15 کسه یا هغو کسان، د هغو کار چې وشو بیا مولا راغی، بیا ورته په سهار لمانې په مازدیګر لمانې بیا ډریپ وشو. د هغې نه پس مې بیا میارو ته ویوړله، د میارو نه پس مې بیا په سبا لمانې بلې شپې لمانې تیمرګرې ته ویوړله. بیا یې راته د هغې نه پس نیکه وویل دې ټول ټایم کې نیکه ورته سره و. نیکه څومره ټیم یې چې اړولی، زما نه 1 ورځ پاتې شوی، ما وس نه دی، زه بې وسه یم او هېڅ وس مې نه کېده. ما پسې ګاډی دې ځګې نه ولېږه چې تا ماشومه بیمار راوړې ده او ته زما سره ته ټیم واړوه. اب تک کی جو وزیر صاحب سے بات ہوئی ہے وہ یہی ان کا موقف ہے. اس وقت بھی اس کی سوتیلی ماں نے بتایا کہ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور آپ فی الحال یہ کام نہ کریں، لیکن ہمیں پتہ تھا کہ یہ ایسے ہی بہانے بنا رہی ہے. اور دوسرا ہم چاہ رہے تھے کہ لڑکی کو جلدی سے اس کے گھر سے نکالیں تاکہ اس کی مزید اس کے اوپر کوئی ظلم نہ ہو. ہم اسے اپنے گھر لے کے آئے لیکن اس کی طبیعت مسلسل خراب ہو رہی تھی. پھر انہوں نے دونوں طرف سے کوشش کی، یعنی کہ ڈاکٹر کو بھی دکھا رہے تھے، پھر ملا سے دم وغیرہ بھی کرا رہے تھے، تیمرگڑھ تک اسے لے کے گئے، اس کا علاج کروانے کی کوشش کی، لیکن کچھ نہیں ہو سکا. اور پھر ظاہر ہے جیسا کہ ان کے دادا نے بتایا کہ جب حالات بہت زیادہ خراب ہو گئے تو میں اسے واپس لے آیا. اور جیسے ہی وہ ادھر اپنے میکے پہنچی، اپنے باپ کے گھر پہنچی دادا کے ساتھ، اور وہ اس قابل ہی نہیں تھی کہ وہ چل سکتی، اس کو اٹھا کے چارپائی تک پہنچایا گیا اور اس نے دم توڑ. لیکن یہاں پر جو ایک چیز ہمارے سامنے آ رہی ہے، وہ اگر کیمرہ آپ کو دکھائے تو امین آپ دیکھیے کہ یہ 13 سالہ وہ بچہ ہے جس کے ساتھ 12 سالہ نائلہ کی شادی کی گئی ہے. اب اس بچے نے تعلیم نہیں کی، صرف مدرسے کا سبق جو ہے وہ پڑھ رہا ہے. اور یہ ان کے والد ہیں. سچویشن ساری کی ساری آپ کے سامنے ہے. چھوٹے بچوں کی شادی کر دینا ان کا اپنا ایک ریزن ہے اور موقف ہے کہ جناب میں نے تو ایک اچھے نیت کے ساتھ یہ کام کیا ہے، لیکن اچھی نیت کے ساتھ ایک جرم ایک قسم کا سرزد ہو گیا. اب اسی طرح ہی ہوتا ہے کہ میں جب نائلہ کے گاؤں میں تھی تو وہاں پہ اس کے دادا نے بھی بتایا اور کچھ اور لوگوں نے بھی بتایا کہ یہاں یہ عام رواج ہے کہ بچیوں کی چھوٹی عمر میں شادی کر دیتے ہیں. اور وہ وجہ بھی نظر آتی ہے کہ جب تعلیم نہیں ہوگی اور بچی بالغ ہو جائے گی تو بس فوری طور پر ان کو لگتا ہے کہ شادی کر دی جائے. اب بچہ بھی بالغ ہو گیا، بچی بھی بالغ ہو گئی اور شادی کر دی گئی. ان کا ریزن اپنی جگہ، ماں کی کہانی اپنی جگہ. لیکن نائلہ کے ساتھ کیا ہوا؟ نائلہ کے ساتھ یہ ہوا کہ وہ اس دنیا میں نہیں رہی. سعید الرحمان صاحب ڈی ایس پی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ اس سارے کیس کو دیکھ رہے ہیں. ڈی ایس پی صاحب سے ہم بات کریں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ اب تک تحقیقات کہاں تک پہنچی اور اس سے ریلیٹڈ کچھ اور باتیں بھی. اتنے دن ہو گئے ابھی تک کوئی گرفتاری عمل میں کیوں نہیں آئی؟ ابھی بھی آپ سوچ رہے ہیں کہ کارروائی کریں گے؟ اس میں تو ایج معلوم کرنا یہ سب کچھ کافی مسئلہ ہے اور دریافت ہے. دوسرا بات یہ ہے کہ اسی طرح ہم نے جو KMC بھجوائی ہے وہاں کا کمپلیٹ رزلٹ بھی ہمیں چند میں موصول ہو جائے گا. تو اگر کوئی زہریلی مواد اس کو پلائی گئی ہو تو وہ ہیوی جرم بنتا ہے. پوسٹ مارٹم کی رپورٹ نہیں آئی ہے. اصل وجہ ہمیں رکاوٹ تو یہ ہے کہ ہمیں ابھی تک میڈیکل اوپینین نہیں ملا ہے. اور ایک
वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे नायला केस की और हम आपको उसके मेके और ससुराल दोनों जगहों पर लेके गए और हमने देखा कि समर बाग में भी और लाल किला में भी जो भी सिचुएशन हमें नज़र आई, उनके गाँवों में हर एक की अपनी कहानी थी। चाहे वो माँ थी वो अपनी कहानी बता रही थी, ससुराल वाले जो थे ससुर वो कह रहे थे कि मैं बच्ची की जान बचाना चाहता था इसलिए मैंने अपने बेटे से शादी की। बहरहाल इस वक्त हम तिमरगरा में मौजूद हैं और हमारे साथ यहाँ के कुछ समाजी कारकुन मौजूद हैं जो मुख्तलिफ़ किस्म के मुख्तलिफ़ NGOs के साथ इनफैक्ट काम करते हैं, मुख्तलिफ़ इदारों के साथ काम कर रहे हैं और उनका फोकस हमेशा ऐसे ही इश्यूज़ पर रहता है। अकबर ख़ान साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि नेशनल कौंसिल के मेंबर हैं HRCP के। इब्राश पाशा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, समाजी कारकुन हैं। उमरज़ादा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, समाजी कारकुन हैं और इज़हारुद्दीन साहब भी समाजी कारकुन हैं। अकबर साहब आपसे बात करूंगी सबसे पहले, मुझे ये बताइए कि ये जो नायला का किस्सा है, कुछ ज़राए या कुछ लोग ये कहते नज़र आए इस मामले को पर पर्दा डालने के लिए या शायद इसको कूल डाउन करने के लिए कि नहीं ये एक आध केस ही इस तरह का हो जाता है, अदरवाइज़ हमारे यहाँ कम उम्र बच्चियों की शादी नहीं होती। आप यहाँ रहते हैं, समाजी कारकुन हैं, इन इश्यूज़ पर काम भी करते हैं, आपकी क्या राय है? मेरा ख़्याल है कि ये अपनी नौइयत का वाहिद वाक़या नहीं है। ये उसके साथ चूँकि मौत भी का वाक़या हुआ है इसलिए ये मंज़र आम पर आ गया है। अदरवाइज़ शादियां होती हैं, कम उम्री में होती हैं और बहुत सी जगह जहां आप ये देखते हैं कि बच्ची लावारिस होती है या वो ये कुदरत, ये ताकत, ये सलाहियत नहीं रखती कि वो अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले कर सके, तो वहाँ पर इस किस्म के फ़ैसले उन पर थोपे जाते हैं। और यही वजह है कि इसके हवाले से आवाज़ें भी उठती हैं, इसके हवाले से अर्ली एज मैरिजेस के पैगामात भी आप देखें सामने आ रहे हैं। हमारे सूबे में जो है बाकी सूबों ने जो है 1929 का जो कानून है उसमें तरमीम की है और जो बैनुल-अक़वामी तौर पर बच्चों की जो उम्र थी जो 18 साल वो लाजमी करार दी गई है। तो पहला स्टेप्स जो अगर हम किसी तब्दीली के लिए बढ़ते हैं तो वो उसका कानूनी या पॉलिसी लेवल पे उसकी रोकथाम होती है। और थोड़ा सा मैं आपको इंटरेस्ट करूँगी कि आप इस चीज़ को ना ID कार्ड के साथ मस्ट कर दो कि ID कार्ड होगा तो शादी होगी। आप क्या समझते हो कि ये शर्त ठीक नहीं? प्रोसीजरल लेवल पे आपको जो निकाहनामा है, निकाहनामा में ऐसी शिक्सें लानी पड़ेंगी। इसके अलावा आपने दूसरी कानून साजियाँ की हैं कि पहले जो है मेडिकल टेस्ट होना चाहिए मैरिज से पहले, वो कहीं नहीं होता, उस पर कहीं अमल दरामद नहीं होता। स्टेट जो है सिर्फ कानून साजी करके एक तरफ नहीं बैठ सकती, उनका इतलाक़ करना, उन पर अमल दरामद होना लाजमी होगा। तो सिंध से अगर हम इसको कंपेयर करें तो वहाँ अब भी जो है बिलो 18 ईयर्स मैरिजें हो रही हैं, हालांकि कानून वहाँ बन चुका है, कौमी शनाख्ती कार्ड की शर्त जो है वह लाजमी है। लिहाजा अगर हमें वाकई हम संजीदगी से इसको ले रहे हैं तो इसे हमें सिर्फ कानूनी सतह पे नहीं बल्कि इनको इसके लिए मुतल्लिका इदारे और उनके प्रोसीजर्स को भी देखना पड़ेगा और उनको इम्प्रूव करना पड़ेगा और उन पर अमल दरामद यकीनी बनाना पड़ेगा। अगर हम ऐसा नहीं करते तो इस तरह की चीज़ें होती रहेंगी। इस केस में भी, नायला के केस में भी देखें तो अगर पुलिस पे और किसी चीज़ का केस बनता है या नहीं बनता है, लेकिन कम उम्री की शादी जिस पुलिस थाने की हदूद में हुई है उनके ख़िलाफ़ एक्शन लिया जाना चाहिए। इब्राश, थोड़ा सा आपकी तरफ आऊँगी। मैं यूनिसेफ का एक सर्वे पढ़ रही थी, अगरचे वो 2017-18 का था, लेकिन उसमें ये था कि ड्रॉप आउट जो है वो भी इस पर बहुत बुरी तरह असरअंदाज होता है कि बच्चियों को जब घर बिठा दिया जाता है तो फिर वालिदैन कहते हैं आप क्या करें, इसकी शादी ही कर लेते हैं। आप चूँकि अपनी जो आपका इदारा है उसके तहत आप स्कूल भी चला रहे हैं, आपकी क्या राय है? अगर दीर को देखें तो कितनी ये चीज़ आपको ठीक नज़र आती है? जिस तरह ये अपने सर्वे को कोट किया है तो हमारी भी यही ऑब्ज़र्वेशन है और काफ़ी एविडेंस हमने हमारे पास हैं कि
कम उम्र की जो बच्चियां हैं, मतलब ग्रेड 5 की, ग्रेड 6 की बच्चियां जो हैं उनकी शादी हो जाती है और फिर वो स्कूल छोड़ जाती हैं। तो ये नहीं है कि मतलब ये सिर्फ वाहिद एक जो नायला का केस है कि ये कम उम्री की जो शादी है ये सिर्फ नायला का वाहिद केस है। तो इस तरह से केसेस हैं जिनमें बच्चियों की तकरीबन 12, 13 या 10 साल की उम्र में शादियाँ हो आपके जाती स्कूलों में ऐसा हुआ? हैं। जी, हमारे स्कूल्स में इस तरह से हुआ। ग्रेड 5 में, ग्रेड 6 में जो है बच्चियों की शादियाँ हुई हैं। अच्छा। जी। और यानी कि ये दीर में तवातर से हो रहा है? हाँ, इस तरह के वाक़यात जो हैं वो होते हैं। अगर आप किसी भी स्कूल में जाके पूछ लें तो आपको बता देंगे कि इस तरह से जो है बच्चियों की, इवन लड़कों के ग्रेड 6, 7 के जो लड़के हैं उनकी भी शादियाँ लड़कों की शादियां ग्रेड 6, 7 में? हो जाती हैं। बिल्कुल हो जाती हैं। वो डिफरेंट जो है उनके होते हैं कि जी घर पे कोई है नहीं और उनकी वालदा जो है वो अकेली है, तो इसलिए हम शादी कर देते हैं ताकि वो फिर उनकी जो है हाथ बटा सकें। कंबाइंड फैमिली सिस्टम है, इसलिए अगर छोटे बच्चे की शादी भी हो जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जी, जी, बिल्कुल इसी तरह से है कि जो हमारा जॉइंट फैमिली सिस्टम है तो वो एक थोड़ा मोड़ा सपोर्ट जो है वो मौजूद होता है, जिसकी वजह से फैमिली में इस तरह से वाक़यात होते रहते हैं। ठीक है, ठीक है। इज़हारुद्दीन साहब थोड़ा सा इधर आ जाइए कि हम थोड़ा सा बात कर लें। मैं यकीनन उमरज़ादा साहब से निकाह खां के हवाले से पूछूंगी, लेकिन आपसे थोड़ा सा ये, चूँकि इकॉनमी की बात हो रही है, तो आपका तजर्बा क्या कहता है कि क्या वाकई ये बात सच है कि जैसे मैं अभी नायला के घर गई तो मुझे ऐसे लगा और कुछ लोगों ने ये तासुर देने की कोशिश की, चूँकि गुर्बत है, बच्चियाँ पढ़ नहीं सकती, तो वो कहते हैं कि बस जल्दी किसी और के घर की हो जाए। देखिए, अगर आप उस सेंस में आप सवाल पूछ रही है कि ब्राइड प्राइस जो होता है वो नहीं है इस तरह, इस सच कल्चर। लेकिन इस केस में तो 20,000 रुपए दिए गए हैं। देखिए, वो एक्सेप्शनल केसेस ज़रूर होते हैं लेकिन वो ओवरऑल कल्चर नहीं है। मैं एक और पर्सपेक्टिव पे बात ज़रूर करूँगा कि यहाँ पे ये कंसिडर किया जाता है कि चूँकि बच्चियाँ उसी तरह हमें आउटपुट नहीं दे सकती, फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं दे सकती जिस तरह लड़के देते हैं, तो वाई नॉट वी शुड गेट देम अर्ली मैरिड। तो ये एक कंसेप्ट यहाँ पे चल रहा है कि चूँकि उनका घर में, तो अगर हमको अर्ली मैरी कर लें तो। लेकिन यहाँ ये केस जो है इसमें तो कुछ पर्टिकुलर इसका बैकग्राउंड है इस केस का कि इनके जो पेरेंट्स थे उन्होंने हाथ उठा लिए थे, खींच लिए थे किस्म ने। तो इस केस में इकोनॉमिक इश्यूज इतनी नहीं थी जितनी कल्चरल इसमें इम्पैक्ट शामिल है। मैं इसके अगर एक और पर्सपेक्टिव की बात करूं कि लेट सपोज हम ये के लिए नायला एजुकेटेड होती और उसकी जॉब होती तो फिर क्या होता? मेरे ख्याल से फिर ये केस इस तरह नहीं होता, रिजल्ट तो डिफरेंट होता। तो इकोनॉमिक इंसेंटिव्स उस सेंस में इन्वॉल्व ज़रूर हैं, लेकिन आपकी बात से मैं एग्री करता हूँ कि दिस इज़ अ केस ऑफ ब्रोकन फैमिली और इसको सरकार की तरफ से इसमें इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा कम है। अच्छा, और हमारे दूसरे इलाकों में पख्तूनख्वा के, थोड़ा सा आपकी तरफ आ जाती हूँ यही सवाल लेकर कि हमारे पख्तूनख्वा के कुछ इलाकों में ब्राइड प्राइस दी जाती है, लेकिन इजहार कह रहे हैं कि यहाँ पे दीर में ऐसा नहीं है। दीर में ये बहुत कम है क्योंकि यहाँ पे बहुत कम ऐसे इलाके रह गए हैं जहाँ पे फाइनेंशियल मसाइल हैं, वरना बाकी सारे लोग अगर आप देहात में भी चले जाएं तो आपको पक्के मकान मिलेंगे और लोग खुशहाल नज़र आएंगे। छोटे छोटे बच्चे गाड़ियाँ चलाते हुए आप देखेंगे क्योंकि ये रेमिटेंस बाहर के ममालिक से ठीक ठाक खूब कमाते हैं और उनकी ज़िंदगियाँ अच्छी तरह गुजरती है। तो बहुत कम ऐसे केसेस होते हैं। बाकी जो समाज का असर है ये बहुत ज़्यादा है। लोगों में शऊर की कमी है, लोग इन इश्यूज़ पे बात नहीं करते। लोगों ये अगर सोशल मीडिया पर ये इशू ना उठाते, कोई ना उठाता, अगर नायला ना मरती तो मेरा नहीं ख्याल। आप उन जगहों को देख कर आई हैं, वो कितनी पसमानदा जगह हैं, वहाँ किसने जाना था, पुलिस ने कब जाना था, आप या मैंने कब जाना था। आपको नहीं लगता कि निकाह खान भी बराबर का कसूर है? अब यहाँ इस केस में निकाह खान कहाँ है? मैं इस हवाले से बात करना चाहूँगा। आपको पता होगा, मेरी जो अपनी अंडरस्टैंडिंग है वो ये है कि 99% निकाह खां जब निकाह पढ़ते हैं तो वो न लड़की से मिलते हैं न लड़के से मिलते हैं, बल्कि उनकी पेरेंट्स बैठे हुए होते हैं या चाचू मामू वो होते हैं और वो उनके वकील बनते हैं और वो कहते हैं मैंने उसके लिए
प्लान को कबूल किया है और कबूल किया था। कितना अच्छा होता कि ये शादी जिसकी हो रही है, निकाह जिसकी हो रही है, उन लोगों से पूछते। अब मैं नहीं समझता कि अगर कोई निकाह खां के सामने 12 साल की लड़की या 13 साल का लड़का बैठा हो और वो उसका निकाह पढ़े, नहीं पढ़ेंगे वो। लेकिन निकाह खान का ये भी तो कसूर है ना कि लड़का लड़की नहीं है और तुम किसका निकाह पढ़ा रहे हो? वही मैं कह रहा हूँ कि इन निकाह खानों को पाबंद बनाया जाए कि भाई आपने जिसकी निकाह पढ़नी है उनको उनके हाजिर लगाओ, उनसे पूछो। फिर आप खुद ब खुद, हो सकता है मैं बहुत बदज़मीर कोई न कहा होगा कि वो 12 साल की लड़की का निकाह पढ़ दें, लेकिन उनके सामने नहीं होते हैं। पैसे मिल रहे हो। देखें, एक प्रोग्राम का वक्त चूँकि ख़त्म हो रहा है, लेकिन मैं छोटी सी आपको बात बता दूं कि थैलीसीमिया की वो जो एक सर्टिफिकेट था वो निकाह के साथ बाउंड किया गया था, आपको याद है? मैं जब इस पर काम कर रही थी पेशावर में, तो निकाह खान ने मुझसे, मैंने कहा आपने पूछते नहीं हो कि थैलीसीमिया का उनका टेस्ट है या नहीं? उसने कहा अच्छा आप कहती हो कि मैं अपना कारोबार तबाह कर लूँ? हाँ, वो जाहिर है। अब देहात में जो निकाह खान भाग जाएगा, उसको तो 2-2 हज़ार रुपये एक तरफ से और 2-2 हज़ार मिलते हैं, उनको तो उससे काम होता है। ज़रूरी है, इन चीज़ों पे काम की ज़रूरत है, अभी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और मेन चीज़ जो है मेरे ख्याल में कानून साजी है सबसे पहले। नाज़रीन, आपने देखा ये सारे समाजी कारकुन हैं और इसी सोसाइटी में काम करते हैं, और आपने देखा कुछ हमारे भाई जो हैं वो ये कहते नज़र आए कि सबसे पहले एक मौसर कानून साजी की ज़रूरत है, तभी जाके ये सारे मसाइल जो हैं वो हल हो सकेंगे। क्योंकि आपने नायला के केस पे देखा कि जहाँ एक ब्रोकन फैमिली है जिसकी वजह से बच्ची इस हाल को पहुँची, वहाँ दूसरी तरफ कम उम्री की शादी है। फिर तीसरा जुल्म ये उस पे हुआ कि जनाब उस दौरान वो माँ जो थी वो भी उस पे तशद्दुद करती थी, जो कहा गया, हालांकि माँ ने इसको मानने से इनकार कर दिया, लेकिन बताया गया कि उसके जिस्म पर तशद्दुद के निशान भी थे। फिर उसके बाद बाप सारे मंजर से गायब है, दादा कुछ और कह रहा है, ससुराल वाले कोई और सुना रहे हैं, और वो बच्चा जो हमने दिखाया 13 साल अमीनुल्लाह, उसकी अपनी एक कहानी है कि बच्चा पढ़ाई नहीं कर पाया, वो सिर्फ मदरसे जा रहा है। तो ये इसमें एक कहानी के पीछे बहुत सारी कहानियाँ हैं। अगरचे नायला अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन कम उम्री की शादियां फिर भी हो रही हैं। यही निकाह खां हैं जो कि छोटे बच्चों की शादियां भी करा रहे हैं, और यही कानून नाफिज करने वाले हैं जो खामोश तमाशाई बनने सब कुछ देख रहे हैं। तो बहरहाल खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के लिए कि खुदारा जो बिल काफ़ी अरसे से काबीना के पास पड़ा है, अब इसको मंजूर कर लीजिए, इसको काबीना से पास करवाइए और इसको जाके असम्बली से पास कराइए और कानून बनाइए। और साथ ही साथ मैं इस प्रोग्राम के तहत ये भी कहूँगी कि क्योंकि इसमें चाइल्ड अब्यूज़ का भी केस है, इसमें मर्डर का भी शक है, इसमें चाइल्ड मैरिज की भी बात है, और इसमें साथ ही साथ जो एक घरेलू तशद्दुद का मामला है वो भी है। तो इतने सारे मामले इसमें हैं, ना हम घरेलू तशद्दुद का कानून बना पा रहे हैं और ना पुराने एक्ट को ठीक कर पा रहे हैं। तो मेहरबानी कीजिए खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत, अब ये कर दीजिए, ऐसा ना हो कि हम कल कोई और नायला खो दें। हमारी तरफ से इतना ही। फरजाना अली को ब्यूरो रिपोर्ट से दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।